बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद रज़ा नक्शबंदी और आप सुन रहे हैं दास्तान नगर। दास्तान नगर में अजीम व शान काम सिंध सपा सलार मोहम्मद बिन कासिम की वलवला अंगेज दास्तान। इससे पहले आप इस दास्तान की 6 किस्तें समाअत फरमा चुके हैं। आइए अब किस्त नंबर 7 की तरफ बढ़ते हैं। लादी ने बांदी से कहा, तुम इसका सामान, कपड़े और जेवरात सब वहीं ले आओ। बांदी ने सर झुकाकर कहा, बहुत अच्छा। अब रानी लादी ताहरा को लेकर अपने कमरे की तरफ रवाना हुई। मोहम्मद बिन कासिम 6000 शेराने इस्लाम को साथ लेकर रवाना हुआ था। हज्जाज ने उसे हुक्म दिया था कि वो खुश्की के रास्ते से ईरान होकर मकरान और फिर वहाँ से दैबुल पहुँचे और समंदर के किनारे पर ठहरकर इन जहाज़ों के आने का इंतज़ार करे जिनमें मंजनीकें लदी हुई हैं। चुनाचे मोहम्मद बिन कासिम अराक से गुजरकर ईरान में पहुँचा और कई रोज़ शिराज में ठहरा। जब मुजाहिदीन ने आराम कर लिया तो वहाँ से रवाना हुआ और मकरान में पहुँच गया। मकरान में भी एक इस्लामी गवर्नर रहता था। गोया इस तरफ मकरान ही सरहदी सूबा था। यहाँ के गवर्नर को इस लश्कर के आने की बहुत ही पहले से इत्तला हो चुकी थी और उसने दैबुल तक रसद बहम पहुँचाने का इंतज़ाम कर दिया हुआ था। उसने तमाम मुजाहिदीन की बड़ी खातिर व मदारत की। कई मंजिलों तक वो इस लश्कर के साथ साथ आया। आखिर सरहद पर आकर रुखसत हो गया। अब इस्लामी लश्कर अरमाबीला की तरफ बढ़ा। इन शेराने इस्लाम के आने की खबर अरमाबीला, देबुल, नेहरोन वगैरह में आम हो गई थी। अरमाबीला से ही सिंध की सरहद शुरू हो जाती है। यहाँ एक कला था और इस कला में दाहर की तरफ से एक हाकिम मुकर्रर किया गया था जो कि सरहद की हिफाजत पर मामूर था। जिस वक़्त उसे इत्तला हुई कि मुसलमानों का लश्कर इंतकाम लेने के लिए बड़े जोश व जज्बे से आ रहा है तो उस पर गाजियान इस्लाम का रोब तारी हो गया। और जबकि अभी इस्लामी लश्कर दूर ही था, वह तमाम लश्कर और सारी रआया को लेकर वहाँ से भाग खड़ा हुआ। जब शेरान इस्लाम अरमाबीला के कला के सामने पहुँचे तो उन्होंने इस कले का मुहासरा कर लिया। उन्हें क्या खबर थी कि कला खाली पड़ा है। चूँकि कले का दरवाज़ा बंद था इसलिए वो धोखा में रहे। मगर जब कला की फसील पर किसी को न देखा तो मोहम्मद बिन कासिम को ताज्जुब हुआ। फिर भी वो ये समझा कि शायद कला वाले उसे फरेब देना चाहते हैं और कहीं कमी गाह में छुपे बैठे हैं। चुनाचे एहतियात के तौर पर उसने एक शब कला पर हमला न किया। दूसरे रोज़ सुबह की नमाज पढ़ते ही कुछ लश्कर लेकर हमला के इरादे से आगे बढ़ा। कला में था ही कौन जो उनकी मज़ाहमत करता। ये लोग बढ़कर दरवाज़े के सामने पहुँचे। मोहम्मद बिन कासिम ने खुद बढ़कर दरवाज़े को धक्का देकर खोल दिया और अल्लाह अकबर का नारा लगा कर कले के अंदर दाखिल हो गया। पीछे ही लश्कर भी पहुंचा। अंदर जाकर देखा, मालूम हुआ कि तमाम कला खाली पड़ा था। न लश्कर था न आम आदमी। गोया वहाँ तो कुछ भी नहीं था। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, मालूम होता है कि दुश्मनों पर हमारा रोब तारी हो गया है और इसी वजह से वो कला छोड़कर भाग गए हैं। एक अफसर ने कहा, यही बात मालूम होती है। मोहम्मद बिन कासिम कहने लगा, ये खुदा की मेहरबानी है कि उसने ये कला बग़ैर किसी खून रेजी के ही हमारे हाथ कर दिया है। गोया मुसलमानों पर इब्तदा में ही रब्बे लम यज़ल ने यह बड़ा ख़ास एहसान किया है और इसलिए हम पर उसका शुक्र अदा करना वाजिब है। मोहम्मद बिन कासिम, बेशक अफसर ने कहा, ठीक है, हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं। अब तमाम लश्कर कला से बाहर आ गया। जिस वक्त ये लोग अपने कैंप में पहुँचे उसी वक्त एक सवार हज्जाज का ख़त लाया। साहिबान, आपको याद होगा कि हज्जाज ने 5 मील के फासले पर एक एक मंजिल मुकर्रर करके हर मंजिल पर 2-2 सवार मुतय्यन कर दिए थे जो डाक लाते और ले जाते थे।
چنانچہ حجاج کے حکم کے مطابق محمد بن قاسم روزانہ خط بھیجتا تھا اور روزانہ ہی حجاج کا خط آتا تھا۔ محمد بن قاسم اپنے خیمے کے سامنے فرش پر بیٹھ گیا اور اس نے خط کو کھول کر پڑھنا شروع کر دیا۔ خط میں لکھا تھا، میرے پیارے عزیز، جو تم دشمن کے ملک میں گھستے چلے جاؤ گے، بہت زیادہ احتیاط کرتے جانا۔ ہندو لوگ بہت زیادہ چالاک ہوتے ہیں، کہیں وہ تم کو، تمہارے لشکر کو اپنی چالاکی سے کوئی نقصان نہ پہنچا دیں۔ تم دیبل کے قریب سمندر کے کنارے پر جا کر رک جاؤ اور اس وقت تک انتظار کرو جب تک وہ جہاز جن پر منجنی کے لدی ہیں تمہارے پاس نہ پہنچ جائیں۔ دیبل پہنچ کر وہاں کا مفصل نقشہ میرے پاس بھیج دو اور میری ہدایات کا انتظار کرو۔ نیرون کے راجہ سامنی نے اپنی سفارت بھیجی ہے اور اس نے مصالحت کر لی ہے۔ تمہیں بھی اس کی اطلاع دی جاتی ہے کہ جب دیبل فتح کر کے تم نیرون کی طرف بڑھو تو احتیاط رکھو کہ اس کی حدود سلطنت میں کسی کو قتل نہ کرنا۔ جب دیبل فتح کر کے تم نیرون کی طرف بڑھو تو احتیاط رکھو کہ اس کی حدود سلطنت میں کسی کو قتل نہ کرنا اور نہ اس کے قلعے پر حملہ کرنا۔ اس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ نیرون سے سوستان تک ہر منزل میں تمہارے اور تمہارے لشکر کے لیے رسد کا انتظام کرے گا۔ اس شرط پر اس سے مصالحت کی گئی ہے، نماز ایک وقت کی بھی قضا نہ ہونے دینا، دعائیں مانگتے رہنا، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کی تسبیح جاری رہے۔ اپنے رب کریم سے فتح کی توقع رکھو، انشاءاللہ اللہ رب العالمین تمہیں ضرور فتح دے گا۔ میری طرف سے تمام مجاہدین اسلام کو السلام۔ محمد بن قاسم نے اسی وقت تمام لشکر کو جمع کر کے حجاج کا خط سنا دیا اور فوراً ہی جواب لکھ کر بھی بھیج دیا۔ اگلے روز یہ لشکر ارمابیلا کی طرف روانہ ہو گیا۔ چونکہ اب وہ دشمنوں کے ملک کی طرف بڑھ رہے تھے، اس لیے خلیفہ وقت کے فرمان کے مطابق ہر ممکن احتیاط سے کام لیا جا رہا تھا۔ مکران کے گورنر نے رسد کا ایسا معقول انتظام کر دیا تھا کہ ہر منزل میں لشکر کے پہنچنے سے پہلے رسد کے چھکڑے پہنچ جاتے تھے اور اس سے اسلامی لشکر کو بڑا آرام پہنچتا تھا۔ ارمابیلا سے آگے بڑھ کر ایک ایسا جنگل شروع ہوا جس میں اس کثرت سے درخت تھے کہ ان کے نیچے ہر وقت اندھیرا رہتا تھا اور ہزار کوشش کرنے پر بھی آفتاب کی شعاعیں زمین تک نہ پہنچتی تھیں۔ چونکہ راستہ بھی جنگل سے ہی ہو کر گزرتا تھا، اس لیے درختوں کو کاٹ کر راستہ بنانا پڑا اور اس وجہ سے لشکر کے کوچ کی رفتار سست ہو گئی۔ مگر مجاہدین اسلام کو ایسا جوش تھا کہ وہ درختوں کو گراتے اور راستے کو صاف کرتے ہوئے بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ کہیں کہیں انہیں آبادی بھی ملی، مگر وہ بالکل ویران اور ایک متنفس تک بھی اس میں آباد نہ تھا، جس سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ مسلمانوں کے آنے کی خبر سنتے ہی بھاگ گئے ہیں اور آبادیوں کو ویران کر گئے ہیں۔ اس دشوار گزار جنگل کو طے کر کے یہ لوگ کھلے میدان میں پہنچے۔ چونکہ اب عصر کا وقت ہو گیا تھا، اس لیے وہاں انہوں نے قیام کر دیا۔ جبکہ خیمے نصب کیے جا رہے تھے، اس وقت چند ہندو گھڑ سوار نظر آئے۔ تمام مسلمان ان کو دیکھنے لگے۔ ان میں سے ایک بیش قیمت زیورات پہنے ہوئے تھے اور باقی معمولی دھوتیاں باندھے ہوئے تھے۔ جب وہ قریب آئے تو ان میں سے ایک شخص نے دریافت کیا، تمہارا سردار کہاں ہے؟ لوگوں نے محمد بن قاسم کی طرف اشارہ کیا، وہ سوار اس کی طرف بڑھے۔ اسی عرصہ میں محمد بن قاسم نے فرش صاف کرا لیا تھا۔ سوار اس کے قریب جا رکے اور گھوڑوں سے اتر کر فرش پر جا بیٹھے۔ وہ حیرت سے محمد بن قاسم کو دیکھ رہے تھے۔ ان کا خیال یہ تھا کہ مسلمانوں کا سردار کوئی معمر شخص ہوگا، معمر نہ صحیح تو کم از کم ادھیڑ عمر تو ضرور ہوگا۔ لیکن جب یہ دیکھا کہ وہ ایک نو عمر لڑکا ہے تو حیران رہ گئے۔ آنے والوں نے محمد بن قاسم کو دیکھا۔ ان میں سے ایک شخص نے تعجب سے پوچھا، کیا آپ ہی لشکر کے سردار ہیں؟ محمد بن قاسم نے جواب دیا، نہیں، میں سردار نہیں، میں تو اس لشکر کا خادم ہوں۔
वही शख्स कहने लगा, हमारे राजा सामनी हैं, नहरून के राजा, उन्होंने आपके वाय सराय हज्जाज से सुलह कर ली है, शायद आपको अभी ये बातें मालूम नहीं हैं। मोहम्मद बिन कासिम कहने लगा, मुझे मालूम हो गया है। अब सामनी ने कहा, मैं इसलिए हाज़िर हुआ हूँ ताकि आपको ये बता दूँ कि देबुल पर राजा दाहर ने काफ़ी लश्कर भेज दिया है। अव्वल तो वो कला नहायत मजबूत है, दूसरे लश्कर ज़्यादा आ गया है, इसलिए उसका फ़तह होना आसान नहीं है। इसके अलावा वो इस फ़िक्र में हैं कि शब खून मार कर आपके लश्कर को सरासीमा और परागंदा कर दिया जाए, लिहाजा आपको होशियारी से काम लेना चाहिए। मोहम्मद बिन कासिम कहने लगा, मैं आपकी इस इत्तला दही का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे राजा दाहर ने तलब किया है और मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा। गालबन उसने अपने तमाम महकूम राजाओं को मदऊ किया है। गुमान गालिब ये है कि इसका इरादा तमाम राजाओं का लश्कर फराहम करके इज्तिमाई तौर पर हमसे जंग करने का है। मोहम्मद बिन कासिम कहने लगा, उसे अपने लश्कर पर भरोसा है और हमें अपने परवरदिगार पर। सामनी बोला, असल भरोसा सिर्फ खुदा ही का होता है। मेरा ख्याल है कि आप ज़रूर कामयाब होंगे। मोहम्मद बिन कासिम बोला, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। सामनी, मैं शिकार खेलने के बहाने आया था, आपसे मिलना चाहता था, मिल लिया। साहिब अब इजाज़त दीजिए। मोहम्मद बिन कासिम कहने लगा, आज अगर हमारे यहाँ क़याम कर लेते तो हमारी खुशी दुबाला हो जाती। सामनी बोला, इस वक्त मुनासिब नहीं है। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, ठीक है, जैसे आपकी मर्ज़ी। सामनी उठा और उसके साथ ही उसके हमराही भी उठे। वो मोहम्मद बिन कासिम को सलाम करके चले गए। रात को ठहर कर दूसरे रोज़ सुबह की नमाज से फारग होते ही मुसलमानों ने देबुल की तरफ कूच करना शुरू कर दिया। मज़लूम व बेकस कैदियों को बुर्ज के तहखाने में बंद कर दिया गया था और अभी को उनकी हिफाजत और निगरानी तफवीज़ कर दी गई थी। इसमें शक नहीं कि अभी नेक दिल इंसान था, लेकिन पंडित व आला तबका के हिंदू शूद्रों और अछूतों यानी नीची ज़ातों, भंगी, चमार, कोली, धोबी वगैरह से इस दर्जा बचते थे कि क्या मजाल जो इनका सामना भी हो जाए। अगर कोई पंडित या कोई मुअज़्ज़ज़ हिंदू किसी रास्ता से हो गुज़रता और इत्तफाक से कोई अछूत भी आ निकलता तो अछूत के लिए लाजम था कि वो रास्ता छोड़कर इतनी दूर जाकर खड़ा हो कि उसकी सूरत अच्छी तरह नज़र ना आए और पंडित की तरफ से अपनी पुश्त कर ले, मुँह उसकी तरफ ना करे और जब वो गुज़र जाए तब वो अछूत चले। अगर कोई बदबख्त अछूत उसके बरखिलाफ़ करता तो उसे सज़ाए मौत दी जाती। हिंदू और पंडित मुसलमानों को ऐसा ही समझते थे और इस वक्त भी समझते हैं। क्या मजाल है कि कोई हिंदू किसी मुसलमान के बर्तन या खाने पीने की चीज़ को छू ले, मगर आजकल के मुसलमान ऐसे बेहिस हो गए हैं कि वो अपनी इस ज़िल्लत की ज़रा सी भी परवाह नहीं करते। अगर सौदा लेंगे तो हिंदू से जिसके करीब भी खड़े नहीं हो सकते, भंगी की तरह से अलग खड़े रहते हैं। और हिंदू दुकानदार इस तरह से सौदा देता है कि उसका हाथ मियाँ जी के हाथ को क्या, मियाँ जी की हाथ की हवा तक भी उसके हाथ को न जाए। क्या हमारे लिए ये काबिल शर्म बात नहीं है? हम मुसलमान हैं और इस बात को खूब जानते हैं कि हमसे ज़्यादा पाकीज़गी और तहारत के साथ रुए ज़मीन पर कोई और कौम नहीं रहती। और इसको भी मानते हैं कि हिंदू मुशरिक हैं और मुशरिकों के लिए रब्ब लम यज़ल का इरशाद है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, इन्नमल मुशरिकून नजस, मुशरिक नापाक और नजस होते हैं। हम एक उस शख्स से जो हमारे अकीदा के मुताबिक नापाक है चीज़ लेकर खाना मुनासिब समझते हैं और अपने मुसलमान भाई से ख़रीदना बुरा समझते हैं। हालांकि एक नापाक शख्स के हाथ की बनी हुई चीज़ भी नापाक ही होगी। और क्या नापाक चीज़ का खाना जायज़ है? मत ख्याल करो इस बात का कि मुसलमान कम देते हैं या चीज़ अच्छी नहीं देते। तुम कम और बुरी चीज़ ही ले लो, कम से कम वो पाक तो होगी। इससे ईमान के जाने का ख़तरा तो ना होगा। साहिबान याद रखो, अगर तुम किसी मुसलमान से सौदा ख़रीद कर उसे फ़ायदा पहुँचाओगे
तो वो कभी ना कभी किसी इस्लामी तहरीक में चंदा देकर कौम को, मुल्क को, मिल्लत को फ़ायदा पहुंचाएगा। और अगर गैर मुस्लिम को दोगे तो वो कभी तुमको 1 टका तक नहीं देगा, बल्कि तुम्हारे और तुम्हारी कौम के ख़िलाफ़ उस रुपये को इस्तेमाल करेगा। आंखें खोल कर देखो, आज भी यही हो रहा है। इससे तुम अपनी कौम का भी नुकसान पहुंचाते हो और अल्लाह को भी नाखुश करते हो। तहिया कर लो इस बात का कि मुसलमानों ही से हर चीज़ ख़रीदा करोगे। अभी भी एक पंडित था, इसलिए वो मुसलमानों से परहेज़ करता था, मगर बावजूद इसके वो मुसलमानों के साथ निहायत लुत्फ़ व मेहरबानी से पेश आ रहा था और उनको हत्तल मकान किसी किस्म की तकलीफ़ ना होने देता था। लिहाजा मुसलमान भी उसके मशकूर व ममनून हो गए थे। जब एक रोज़ वो मुसलमानों के पास पहुंचा तो उसने देखा कि वो नमाज़ पढ़ रहे थे। वो एक तरफ निहायत सकूत से बैठ गया। जब वो नमाज से फ़ारिग हुए तब उसने कहा, ये तुम्हारे नमाज़ पढ़ने का तरीका मेरी समझ में नहीं आया है। आखिर तुम किसे सजदा करते हो? उनमें से एक बुज़ुर्ग का नाम ज़ैद था। उसने कहा, हम खुदाए लम यज़ल को सजदा करते हैं। अभी बोला, मगर खुदा की सूरत या तस्वीर कहाँ है? ज़ैद कहने लगा, चूँकि खुदा को किसी ने नहीं देखा इसलिए इसकी तशबीह कौन बना सकता है? इसके अलावा खुदा मुजस्सम नहीं है, वो एक पैकर नूर है। अभी बोला, हम लोग इसी वजह से भगवान की मूरत सामने रखकर उसकी परस्तश करते हैं। ज़ैद कहने लगा, लेकिन क्या कोई शख्स वसूख से कह सकता है कि खुदा ऐसी ही सूरत का है जैसा कि तुमने उनकी तस्वीरें बना ली, उनके बुत बना लिए हैं? अभी कहने लगा, हमारे बुज़ुर्गों ने देखा ही होगा। ज़ैद बोला, सुनो, खुदा को किसी ने नहीं देखा है, ना हम इंसानों की इस कदर मजाल है कि वो उनको ज़ाहरी आँखों से देख सकें। खुदा की ऐसी सूरत नहीं है जैसी कि तुमने या तुम्हारे बुज़ुर्गों ने बना ली है। ये सब ख्याली तस्वीरें हैं और महज अपने नफ्स को धोखा देने के लिए घड़ी गई हैं। अभी खैर, मैं मजहबी मुबाहसे में नहीं पढ़ना चाहता, इस वक्त मैं सिर्फ एक बात कहने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। ज़ैद बोला, क्या कहना चाहते हो? अभी बोला, मालूम हुआ है कि इस्लामी लश्कर किसी लड़के की सरबराही में खुशकी के रास्ते से आ रहा है। और ये बात सुनकर तमाम मुसलमानों के चेहरे फरते मुसर्रत से चमक उठे। ये बात सुनकर तमाम मुसलमानों के चेहरे फरते मुसर्रत से चमक उठे और बेसाख्ता उनकी ज़ुबानों से निकला, अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह तेरा शुक्र है, हमारी तवक्कुआत शर्मिंदाए तकमील हुई। अभी ने हैरत से उनकी तरफ देखते हुए दरियाफ़त किया, क्या तुमको यकीन था कि मुसलमान इतनी दूर से तुम्हें छुड़ाने के लिए आएंगे? ज़ैद बोला, ऐसा ही जैसा कल सुबह आफताब के निकलने का यकीन है। अभी किस वजह से यकीन था? ज़ैद कहने लगा, इसलिए कि हम मुसलमान यहाँ कैद में पड़े हुए हैं। अभी बोला, गोया वो तुमको रिहाई दिलाने के लिए आ रहे हैं? ज़ैद ने जवाब दिया, इसके सिवा उनके आने की कोई और वजह नहीं हो सकती। अभी बोला, खैर वो किसी वजह से भी आ रहे हों, मगर आ रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उनके साथ लश्कर बहुत कम है। ज़ैद कहने लगा, किस कदर लश्कर है उनके साथ? अभी बोला, मालूम होता है कि कमोबेश 6000 की तादाद का लश्कर उनके हमरा है। ज़ैद बोला, इस मुल्क के लिए इतना लश्कर भी बहुत ज़्यादा है। अभी ने हैरत उसकी तरफ देखा, वो कुछ कहना चाहता था कि कदमों की चाप सुनाई दी। सब ने नज़रें उठा कर देखा, उनको समनी और उसके सिपाही नंगी तलवारें लिए आते नज़र आए। अभी एक तरफ हो गया, समनी उस जगह आकर खड़ा हो गया जहाँ अभी खड़ा था और सिपाही उसके पीछे खड़े हो गए। समनी ने कहा, मुसलमानों, अब तुम्हारी मौत का वक़्त आ गया है। तुमको रिहाई दिलाने के लिए कुछ सर भिरे मुसलमानों का लश्कर आ रहा है और उसने अरामा बीला पर कब्ज़ा कर लिया है। ये जंग महज तुम्हारी वजह से होने वाली है, इसलिए मैंने ये तय कर लिया है कि मैं तुम्हारा आज ही खात्मा कर दूँ। ज़ैद कहने लगा, जब किसी के दिन ख़राब आते हैं तो उसे उल्टी तदबीरें सोचने लगती हैं। तुम खूब जानते हो कि ये लश्कर जो आ रहा है
اس کا مقصد ہم کو رہائی دلانا ہے۔ اگر جنگ میں کچھ اونچ نیچ ہو گئی تو ہماری موجودگی تمہارے اور تمہاری قوم کے لیے سود مند ہوگی، اور اگر تم نے ہم کو قتل کر ڈالا اور مسلمانوں کو اس بات کا علم ہو گیا تو یاد رکھنا کہ وہ ہمارا انتقام لینے کے لیے تمہارے ایک ایک فرد کو قتل کر دیں گے۔ سمدھی کہا لگا کر ہنسا۔ اس نے کہا اطمینان رکھو، اس بات کی نوبت ہی نہیں آئے گی، کیونکہ لشکر کی تعداد تو صرف 6000 ہے۔ محمد اسلم آگے بڑھا اور جوش سے کہنے لگا یہ 6000 کم سے کم تمہارے 60,000 لشکر کے لیے کافی ہیں۔ محمد اسلم جوش سے آگے بڑھا اور کہنے لگا یہ 6000 کم سے کم تمہارے 60,000 لشکر کے لیے کافی ہیں۔ سمنی نے نفرت اور غصہ کی نگاہوں سے محمد اسلم کو دیکھتے ہوئے کہا 60,000 کو میں بتاتا ہوں کہ اس لشکر کو تو میں ہی موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ محمد اسلم نے حقارت بھری نظروں سے دیکھ کر کہا تم جو کہ محض اس وجہ سے اکڑتے ہو کہ ہم نہتے اور تمہارے قیدی ہیں، اگر تم مرد ہو اور بہادری کا دعویٰ ہے تو صرف ایک تلوار دے دو اور پھر تم آئے اپنے ان تمام سپاہیوں کے اکیلے ہی مجھ پر حملہ کرو۔ اگر تم نے مجھے مار ڈالا تو سمجھ لینا کہ شاید تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ سمنی خوب جوش آ رہا ہے تم کو، مگر یہ تمہارا جوش ابھی سرد کر دیا جائے گا۔ اس نے سپاہیوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا دلیرو بڑھو اور اس کے ساتھیوں کا سب کا خاتمہ کر دو۔ ابھی نے کہا لیکن حضور میری ایک بات سن لیجئے۔ سمنی نے اس کی طرف دیکھا، کہا کیا؟ ابھی بولا یہ لوگ ہمارے قیدی ہیں، ہم کو ان پر تمام دسترس و کمال ہے، جب چاہیں گے ان کو قتل کر ڈالیں گے، مگر اسلامی لشکر حملہ کرنے اور انہیں رہائی دلانے کے لیے آ رہا ہے۔ مناسب یہی ہے کہ جنگ کے فیصلے تک ان کو زندہ رکھا جائے۔ سمنی نے بگڑ کر کہا ایک پنڈت سے ایک بزدلانہ مشورہ کی اور کیا امید ہو سکتی ہے؟ محمد اسلم کی طرف اشارہ کر کے مگر بےہودہ نوجوان نے میری توہین کی ہے، میں ان میں سے ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ سپاہیوں سے ہاں آگے بڑھو اور سب سے پہلے ان کے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دو تاکہ ان کے سینے میں اولاد کے داغ پڑ جائیں۔ سپاہی بڑھے، عورتوں نے اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر پیار کیا۔ ایک کم سین عورت نے کہا خدا آزمائش لے رہا ہے، ہمارے ایمان کے امتحان کا وقت قریب آ گیا ہے۔ بچوں والیوں دیکھو اس وقت تمہارے قدم لڑکھڑانے نہ پائیں۔ تمام عورتوں کی آنکھوں میں سے آنسو چھلک رہے تھے، وہ حسرت بھری نظروں سے اپنے معصوم بچوں کو دیکھ رہی تھی۔ بچے بھی بولی صورتیں بنائے ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ایک نوجوان عورت نے اپنے بچے کو بھینچ کر پیار کرتے ہوئے کہا بیٹا اسلام قربانی چاہتا ہے، جاؤ اور اپنے خون سے اسلام کے درخت کو سینچو۔ فوراً ہی تمام عورتوں نے اپنے بچوں کو اپنے سینوں سے الگ کرتے ہوئے کہا معصوم ننو جاؤ اور اپنے سر کٹا کر اسلام کی عزت رکھو۔ یہ کہتے ہی بعض عورتوں کے آنسو نکل آئے اور وہ منہ پھیر کر رونے لگی۔ حقیقت میں بڑا کٹھن وقت آ گیا تھا، نہایت سخت امتحان ہو رہا تھا۔ بچے پیچھے ہٹ گئے اور ایک قطار میں جا کر کھڑے ہو گئے۔ سپاہی ان کے سامنے پہنچ گئے، انہوں نے تلواریں بلند کی، عورتوں کے دل دہل گئے اور فرتے رنج و قلق سے ان کے کلیجے سینوں سے نکلنے لگے۔ ان سے یہ خوفزا منظر نہ دیکھا گیا، انہوں نے آنکھوں کو بند کر لیا۔ یہ دیکھ کر مردوں کو بڑا غصہ آیا، خصوصاً محمد اسلم پیچوتاب کھا رہا تھا۔ اس نے لپک کر ایک سپاہی کو گونسا مارا، وہ چکرا کر گرا۔ اس نے جلدی سے اس کی تلوار چھین لی اور ڈپٹتے ہوئے کہا خبردار پیچھے ہٹ جاؤ۔ سپاہی ڈر کے فوراً پیچھے ہٹ گئے۔ یہ تمام کاروائی اس قدر جلد ہوئی کہ سمنی اور اس کے سپاہی اس وقت سمجھے کہ جب محمد اسلم تلوار کھینچ کر ان کے سامنے آ گیا تھا۔ سپاہیوں کے ہٹتے ہی محمد اسلم نے سمنی سے کہا مغرور انسان اگر اپنی زندگی چاہتا ہے تو ان شیطان خصلہ سپاہیوں کو حکم دے کہ یہ یہاں سے چلے جائیں۔ سمنی اس کے تیور دیکھ کر سمجھ گیا کہ اگر اس نے فوراً ہی اس کے حکم کی تعمیل نہ کی تو وہ اس پر حملہ کر دے گا۔
اس لیے اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اچھا ابھی تم پیچھے ہٹو۔ سپاہی اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ سامنے نے محمد اسلم سے کہا نوجوان اب تم تلوار میرے حوالے کر دو۔ محمد اسلم نے کہا اس لیے کہ تم پھر ان معصوموں کا خون بہاؤ شیطان، تم اپنے سپاہیوں کو لے کر میرے سامنے سے دور ہٹ جاؤ وگرنہ میں تم کو بھی قتل کر دوں گا۔ سامنے نے سر جھکا کر کہا میں خوریزی پسند نہیں کرتا اور یہی وجہ ہے کہ میں جا رہا ہوں۔ اپنے سپاہیوں کو لے کر چلا گیا، اس کے ساتھ ہی ابھی بھی چل پڑا۔ محمد اسلم نے کہا بزدل انسان تو اس وقت بچ گیا۔ بچوں کے بچ جانے سے سب ماؤں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور پھر ان کو اپنے بے قرار سینوں سے لگا کر پیار کرنے لگی۔